जुमरू की रुदात अधूरी छोड़ के विट्ठल बेंच से उठ गया। डिब्बा इतने फासले पर नहीं था। डिब्बे में मौजूद मुसाफिरों ने दरवाज़ा अंदर से बंद कर रखा था। कुली की चीखों पुकार पर एक मुसाफिर दरवाजे पर नमूदार हुआ। वो छरेरे जिस्म, दरमियाना कामत और ओस उम्र का शख्स था। तांबे जैसी रंगत, तीखे नक्शो निगार, सफ़ेद धोती और कुर्ते में मलबूस, माथे पर कुशकाक, गले में सोने की जंजीर। शक्ल और सूरत से कोई नवाब मालूम होता था। रास्ता रोक के वो बेजारी से बोला कि डिब्बे में एक औरत मौजूद है, कोई और डिब्बा तलाश किया जाए। जोहरा ने उसे कहा, औरतों के लिए ज़नाने डिब्बे हैं और हमने बाकायदा टीटी से इस डिब्बे के लिए इजाज़त हासिल की है। कुली ने भी शदोमत से जोहरा की हमनवाई की और टिकट दिखाए। दरवाजे पर किसी पासबान की तरह खड़े हुए मुसाफिर अच्छी खासी बक बक झक की, लेकिन जोहरा की एक ही पुनकार तिरे हदफ साबित हुई। सामने की निशिस्त पर कोने में दुबकी हुई एक औरत बैठी थी। वो साड़ी में मलबूस थी, सिर्फ हाथ नजर आ रहे थे और कलाइयों में आरास्ता कांच की चूड़ियां। अगर मर्द मुसाफिर इसका शौहर या भाई था तो वो ठीक कह रहा था। ना तो औरत आराम से सो सकती थी, ना सुकून से बैठ सकती थी, मगर डिब्बे में 6 मुसाफिरों की गुंजाइश थी। हम फिर कहाँ जाते? जोरा के बकौल टीटी ने इस डिब्बे की निशिस्तें हमारे लिए तफवीज़ की थी। डिब्बा बदलने का वक्त भी नहीं था। हमारे बैठने के चंद मिनट बाद गाड़ी चल पड़ी। गाड़ी चल पड़ने पर ऐसा लगा जैसे बंद खुल गए हों, दरीचे खुल गए हों। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा था, मगर गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता रफ्तार पकड़ रही थी। सिकंदराबाद शहर दूर होता जा रहा था। उजाला भी बढ़ रहा था। खिड़कियों के करीब ऊंचे नीचे टीले और खेत दिखाई देने लगे थे। हद नज़र तो दीवार से भी मशरूत है। मूसलाधार बारिश की दीवार ने दूर के मनाजिर छुपा दिए थे। यके बाद दीगरे सब ने कपड़े तब्दील किए और बिट्ठल ऊपर की बर्थ पर चला गया। मेरा हाथ दबोच के जुमरू मेरे पहलू में बैठ गया। इसकी गिरफ्त से उसके सीने के तलातुम का अंदाजा होता था। जाने कब तक हम यूं ही बेसुध से बैठे रहे। कुछ देर बाद किसी स्टेशन के आने पर जोरा ने चाय मंगवाई। सारी रात ऐसे ही गुजर गई थी। रात को डॉक्टर नासिर मिर्जा के घर जाने के लिए जिस वक्त हम होटल से निकले थे, तब से किसी ने कुछ खाया था न पिया था। गर्म चाय से अवसान किसी कदर बहाल हुए। गाड़ी सिकंदराबाद से मीलों दूर आ चुकी होगी कि जोरा और जुमरू को ठाकुर भीम सिंह याद आ गया। याद क्या, उसका नक्श इतनी आसानी से मिटने वाला नहीं था। वो तो किसी भूत के मानित मुस्तकिल इनके ज़हनों पर छाया हुआ होगा। उनके लबो लहजे की बेचैनी जाहिर करती थी कि उन्हें भी ठाकुर की रखनंदाजी की इतनी ही फिक्र थी जितनी मुझे, बल्कि मुझसे कुछ ज्यादा। कोई बला टल जाने पर जिस इज़्तिराब आमेज इत्मीनान और तशक्कुर से चेहरा तमतमाने लगता है, कुछ वही उनकी कैफियत थी। मैं तो मुसलसल इन पर पीछोताप खाता रहा था और मेरी अक्ल में नहीं आया था कि ठाकुर से इनकी हिलो हुज्जत, बहस व तकरार इरादतन है। ठाकुर की जुबानी ये मालूम हो जाने के बाद कि वो एक बाअसर पुलिस ऑफिसर है, इन्हें विट्ठल ने कोई रू रियात रवा न रखने का इशारा कर दिया था। हमारी महजूबियत और इनफालियत से ठाकुर के तेवरों पर और बल पड़ सकते थे। झुकी हुई शाखों से बाज़ लोगों को बैर होता है। कम अकल ही इतने हुत्सर और नांदेश हो सकते हैं, या ऐसी बेनियाज जो इस्तगना के दर्जे पर फायज हो, या किसी चीज़ को खातिर में न लाने वाले अपने पस मंज़र के मजबूत और मुस्तहकम लोग। उन्हें ठाकुर को कुछ इसी किस्म का, इसी कजरवी और कजकलाही का तासुर देते रहना चाहिए था। बालादस्ती की तवानाई से खूब वाकिफ होता है। जुमरू कह रहा था उन्हें यकीन नहीं था कि इनकी कोशिशें बराबर होंगी, मगर अड्डों से ताल्लुक़ रखने वाले, सामान में हथियार साथ लेकर चलने वालों और नवाब सरबत जैसे रईस की मौत के सफ़र में साथ रहने वालों के पास इसके सिवा रास्ता भी क्या था। बसूरत दीगर तो सब कुछ ठाकुर के इख्तियार में था। उसने जंजीर खींचने की ठान रखी थी। पिठल को एहसास हो गया था कि इस आमादा गज़ब शख्स से दादो फरियाद का कुछ हासिल नहीं। अच्छा हुआ जो मैंने मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकाला, वरना ठाकुर का पत्थर गुदाख्त करने के लिए मैं आजिज़ी ही करता। मेरी अंग्रेज़ी दानी ठाकुर की जस्तजू मुहमीज़ भी कर सकती थी। मैं भी उन्हीं के साथ था, लेकिन मैं किसी के साथ कहाँ रहता हूँ। मैं तो सिर्फ अपने साथ रहता हूँ। मुझे तो सिर्फ अपने फिशारो गुबार से गरज है। सिर्फ मेरा ही जिस्म टूटता, मेरा ही सीना दुखता है। मैं जुमरू और जोरा से नदामत का इजहार भी न कर सका। न उन्होंने मुझसे शिकायत की कि वो मुझे अच्छी तरह जानते थे। किसी माजूर मफलूज शख्स से शिकायतें भी कौन करता है। मेरा शुमार तो दरगुजर कर दिए जाने वाले लोगों में था। हमारे हमसफ़र मुसाफिर को हमारी आमद बहुत नागवार गुजरी थी। गाड़ी चलने पर मुसाफिर एक दूसरे से खुल मिल जाते हैं। उसने अज़रा वज़ा भी मंजिल मकसूद वगैरह के बारे में हमसे कोई सवाल नहीं किया। ना जुमरू और जोरा ने पहल की। जोरा ने उसे चाय की पेशकश की थी, मगर मुसाफिर ने बेदिली बेरुखी से इनकार कर दिया। गाड़ी मंजिलें तय करती रही। वो दोनों एक ही बर्थ पर बैठे रहे। औरत ने ज़रा खिसक के खिड़की की तरफ मुँह कर लिया था। मर्द कभी इसके करीब होकर खुसर पुसर करने लगता या तेज़ी से गुजरने वाले मुनाजिर तकता रहता। उसे चैन नहीं था। स्टेशन आने पर वो उठ के दरवाजे पर खड़ा हो जाता। छोटे छोटे स्टेशन ही आते रहे।
ہر اسٹیشن پر 2-3 منٹ سانس لے کر گاڑی پھر چل پڑتی۔ ڈبے کی روشنیاں کب کی بجھ چکی تھیں، اجالا ہی اتنا ہو گیا تھا کہ کمکموں کی ضرورت نہیں رہی تھی۔ عورت کو سردی لگ رہی تھی یا مزید پردہ مطلوب تھا۔ مرد نے کینوس کے ایک بڑے بیگ سے منقش شال نکال کے اس کی پشت پر ڈال دی۔ عورت نے سلیقے سے کہ بدن کا کوئی حصہ عیاں نہ ہو جائے چادر لپیٹ لی۔ خلی اور طور طریق سے مرد خالص ہندو معلوم ہوتا تھا۔ ظاہر ہے وہ خاتون بھی روایتی ہندو ہوگی۔ مسلمان عورتوں کی طرح ہندو عورتیں اتنی شدت سے اپنے آپ کو چھپائے نہیں رکھتی۔ 4-5 گھنٹے کے سفر میں یا تو انہیں ہم پر اعتبار نہیں آیا تھا یا کچھ ایسا ہی شدید ستر پوشی کا رواج ان کے یہاں ہوگا۔ ہندوستان تو ویسے بھی رسم و رواج کا جنگل ہے، شہر شہر قاعدے ضابطے بدل جاتے ہیں۔ وٹھل اوپر کی برتھ پر سوتا رہا۔ زورا پر غنودگی نے غلبہ کیا تو پھر زورا بھی گردن ڈالنے لگا۔ میری آنکھیں بند نہیں ہوئیں، بے ارادہ میری نظریں اپنے سامنے کے مسافر پر چلی جاتی تھی۔ اس کا بھی یہی حال تھا۔ کبھی ہماری نظریں ٹکرا جاتی تو وہ بے کل سا ہو جاتا، سر جھکا لیتا یا منہ دوسری طرف کر لیتا۔ میرا اندازہ تھا کہ نظام آباد میں وہ کسی دوسرے ڈبے میں جگہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا یا عورت کو زنانہ ڈبے میں بھیج دے گا۔ اگر نظام آباد ان کی منزل نہیں ہے تو عورت کب تک گٹھری بنی رہے گی؟ ان کے پاس نہایت مختصر سامان تھا، کینوس کے بیگ کے علاوہ درمیانہ سائز کا صرف ایک سوٹ کیس۔ طویل سفر کے لیے بستر بند بھی لازم ہوتا۔ ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں بھی نہیں تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ حیدرآباد سکندرآباد میں ان کا گھر نہیں ہے۔ مرد کی ہندوستانی ساکھ تھی اور وہ شمالی علاقوں کا رہنے والا معلوم ہوتا تھا۔ اس سے سلسلہ جنبانی کو میں سوچتا ہی رہ گیا۔ 12 بج چکے تھے کہ گاڑی کی رفتار سست پڑنے لگی۔ کھڑکیوں سے نظر آنے والی پختہ عمارتیں کسی شہر کی علامت تھی اور وہ نظام آباد ہی ہو سکتا تھا۔ مرد فوراً اٹھ گیا۔ اس سے پہلے کہ گاڑی پلیٹ فارم میں داخل ہوتی اس نے لمحے بھر اور اسے کوئی سرگوشی کی اور دروازے پر جا کے کھڑا ہو گیا۔ گاڑی سست ہو جانے سے جمرو کی آنکھ بھی کھل گئی۔ ہمارا ڈبہ خاصا آگے تھا۔ میں نے کھڑکی سے جھانک کے دیکھا، میرے سامنے سے پلیٹ فارم کا تقریباً 3/4 ہجوم گزر گیا۔ تب گاڑی نے سپر ڈالی۔ گاڑی کچھ آگے نکل گئی تھی، قریب ہی پلیٹ فارم کا سرا تھا، یہاں سے وہاں تک۔ سارے پلیٹ فارم پر فاصلے فاصلے سے سپاہیوں کی تعداد دیکھ کے میرا ماتھا ٹھنکا۔ یہ ریلوے پولیس نہیں تھی۔ میں نے جمرو کو ٹیہوکا دیا تو وہ بھی پلکیں جھپکانے لگا۔ پلیٹ فارم پر اٹھنے والے شور سے زورا بھی جاگ گیا اور نیچے آ گیا۔ سکندرآباد کی طرح یہاں بھی پولیس کا ایک دستہ الگ سے موجود تھا اور وہی پھولوں اور گوٹے کے ہار اٹھائے پولیس آفیسر۔ یقیناً یہ ٹھاکر بھیم سنگھ کی پذیرائی کا اہتمام ہوگا۔ پلیٹ فارم پر چھائی ہوئی پولیس دیکھ کے زورا نے مخالف سمت کی کھڑکیوں سے نظر کی تو اس کے ہونٹ پھیل گئے۔ اس طرف لائنوں پر بھی پولیس کھڑی تھی۔ گاڑی رکتے ہی مرد مسافر نے پہلی بار ہمیں مخاطب کیا اور عورت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تیزی سے بولا، بھائی صاحب ذرا دھیان رکھنا، ہم ابھی آتے ہیں۔ اس کی آواز پر عورت کے سراپا میں لہر سی اٹھی۔ بے اختیار اس نے مڑ کے اپنے ہم سفر مرد کو دیکھا اور دوسرے ہی لمحے سنبھل گئی۔ اس کی بس ایک جھلک ہی نظر آ سکی تھی، پھٹی پھٹی چوڑی آنکھیں، کالے بال اور چمکتی دمکتی پیشانی کا جھمکا، اور مرد نیچے جا چکا تھا۔ اسے ڈبے سے اترے ابھی چند منٹ بھی نہیں ہوئے ہوں گے کہ 3 مسلح غیر مسلح سپاہی درانہ ڈبے میں چڑھ آئے۔ ان کا انداز چھپٹ پڑنے کا تھا۔ اب کوئی چارہ نہیں تھا، شاید سب کچھ اکارت کیا تھا۔ ہم اپنی جگہوں پر ٹھٹک کے رہ گئے۔ سپاہیوں کی متجسس نگاہیں ڈبے میں چاروں طرف بھٹکتی رہیں، جیسے وہاں کونے کھدرے میں بھی مسافر چھپے ہوئے ہوں۔ ایک سپاہی نے جھک کے برتھوں کے نیچے دیکھا، دوسرے نے ضرورت خانہ کھول کے تسلی کی کہ اندر تو کوئی نہیں ہے۔ ان کے تذبذب سے میری طرح جمرو اور زورا کو بھی کسی قدر فراغت نصیب ہوئی ہوگی، لیکن ابھی کیا کہا جا سکتا تھا؟ یہ تو پہلے ہی سمجھ میں آ گیا تھا کہ وہ ٹکٹ چیکنگ کے لیے نہیں آئے ہیں۔ ان کی بکھری ہوئی نظریں پھر عورت پہ جا کے ٹھہر گئیں۔ کیا ہے حوالدار، کیا کھو گیا ہے؟ جمرو نے آنکھیں مسلتے ہوئے اچڑتی آواز سے پوچھا۔ یہ کون ہے؟ ان میں سے ایک نے عورت کی جانب انگلی اٹھاتے ہوئے کہا۔ وہ باقی دونوں کا آفیسر معلوم ہوتا تھا۔ تم کو ٹھیک سے نہیں سوچتا؟ جمرو ناراضی سے بولا۔ اپنی ماں بہن کو نہیں پہچانتے انسپکٹر صاحب؟ یہ تمہارے ساتھ ہے؟ انسپکٹر نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ تم کو اعتراض ہے کیا؟ یہ کون ہے تمہارا؟ تم سے مطلب؟ جمرو نے بگڑ کے کہا۔ ہم پوچھتا ہے یہ کون ہے؟ جمرو کو جواب دینے میں تعمل ہوا کہ یکایک اوپر کی برتھ سے وٹھل کی بھاری آواز گونجی۔ کیا بات ہے حوالدار، تھوڑا سنبھل کے بات کرو، دھیرج سے۔ تینوں سپاہیوں کی نظریں وٹھل پر جم گئی۔ ہم پوچھتا ہے کون ہے یہ تمہاری؟ انسپکٹر کی آواز اکڑی ہوئی تھی۔ تم کو بولنا ضروری ہے، تم پولیس کا آدمی ہے کہ خدائی فوج تھا؟ یہ کوئی بھی ہے اپنا، تم کو کیا ہے؟ وٹھل نے دھمکتی آواز میں کہا۔ انسپکٹر بوکھلا سا گیا۔ دیکھو ٹھیک سے بات کرو۔ اس کے لہجے میں مدافعت بھی تھی، تلخی بھی۔ کیا پوچھا ہے تم سے؟ اور ہم کیا بولتے ہیں؟ وٹھل نے برگشتگی سے کہا۔ یہ اپنی بیٹیا ہے، بولو ابھی کیا کرنے کا ہے؟ بیٹیا تمہارا؟ انسپکٹر نے بے یقینی سے دہرایا۔ اور اب ان کا نہیں ہے؟ زورا سینے پر ہاتھ مار کے بولا۔ ابھی تم کس لیے پوچھتا ہے؟ ہم ایک عورت کی تلاش میں ہیں۔ تو اپن اس کو تمہارے ساتھ کر دے ایسا؟ زورا گرج کے بولا۔ ایسا کب بولا ہم نے؟ انسپکٹر تنک گیا۔ پھر کیسا بولتا ہے؟ زورا کا پارا چڑھنے لگا۔ تم ڈبے میں ابھی ایسا پوچھے بغیر کیوں آیا؟
अपन सेकंड क्लास में बैठा है और पॉकेट में नहीं। ए ज्यादा गर्मी मत दिखाओ। बंदूक बरदार सिपाही ने बिफर के कहा, हमको ऊपर से हुक्म मिला है। इसी डिब्बा का? और कोई दिखाई नहीं पड़ा तुमको? जोरा मुश्तैल लहजे में बोला, हमको तुम्हारे सामान का तलाशी चाहिए। ठीक है, तलाशी का रसीद है तुम्हारे पास? कैसा रसीद? क्या बोलता है ये? सिपाहियों ने जज्ब बज होकर अपने साथियों को देखा। तेरे बाप का राज है। जुमरू भी निश्चित से उठकर खड़ा हुआ। सामान को हाथ लगा के देख, अभी थोड़ा किताब पढ़ के आता, नवा नवा आया पुलिस में। तीनों सिपाही उलझ गए थे। देखो होश से बात करो, हमको ऑर्डर है। ऑर्डर है तो अपने को दिखाओ। एक क्या सारे तलाशी देंगे, और पगड़ी उछालने पे बात को ताली हम ही बजाएंगे। किधर से तुम लोग ट्रेन में बैठा है? जो सिपाही अभी तक खामोश खड़ा था उसने नरमी से कहा, ऐसा अभी थोड़ा थाम के जुबान खोलने का। हाँ, तुम्हारा दिया नहीं खाता अपन लोग। जोरा धीमी आवाज में मगर रुखाई से बोला, अपन सिकंदराबाद से ट्रेन पकड़ा है। और कुछ? और ये औरत? औरत नहीं। जोरा फिर खड़ा हो गया। अपन क्या बोला? एकदम माँ बोलने का है कि बहन बोलने का, समझा? अगर वर्दी वाला तड़ी दिखाया तो अपन। नहीं नहीं, ऐसा गुस्सा ही नहीं महाराज, नस्बतन खामोश तबा सिपाही ने कहा। हम लोगों का तुमसे दुश्मनी नहीं है। तुम लोग अपने को समझता क्या? अभी तुम ऐसा ही बहुत आगे का बोलता है। हम पुलिस का आदमी है और ड्यूटी पर है, और अपन तुम्हारा नौकर है, तुम्हारा गुलाम। ऊपर से हुक्म है, हम सारा गाड़ी का तलाशी ले सकता है। देगा, तलाशी भी जरूर देगा, तुम्हारे आगे अका कपड़ा उतार देगा, पर पहला पहला अपन को कागज दिखाने का, समझा? सिपाही शशोपंज में पड़ गए थे। बेशक पुलिस की वर्दी और निशानात से उनके जिस्म भी मुज़य्यन थे, मगर वो ठाकुर भीम सिंह जैसे आली रुतबा ऑफिसर नहीं थे। इसी निस्बत से इनके यहाँ करोफर और ज़ुदो असर की कमी थी। जुमरू और जोरा का तजुर्बा ताज़ा ताज़ा था, उनके यहाँ मशाकी और रवानी भी इसी सबब से थी। कुछ वही हाल था, मगर पहले जैसी वहशत नहीं थी। मेरी दानिश में इतना ही काफ़ी था। जुमरू और जोरा को ज़्यादा अटकना अड़ना नहीं चाहिए था। पुलिस वाले तलाशी के लिए जिद कर सकते थे, और तलाशी हमारे लिए जहर के मुतरादिफ थी। तलाशी के बाद उनमें और ठाकुर में कोई फ़र्क ना रहता। ठाकुर तो वैसे भी हमारी तरफ इशारा करके अपनी राह लेता। इसके बाद तो हमें इन्हीं लोगों से साबका पड़ना था। शायद हमें शुरू ही से मुलव्वस नहीं होना चाहिए था। औरत अकेली थी तो कुछ देर में इसके साथी को वापस आ जाना था। मालूम नहीं क्यों जोरा और जुमरू ने औरत से वाबस्तगी का इजहार किया, और बिट्ठल ने भी तौसीक ज़रूरी समझी। एक हल तो साफ था, ये इत्मीनान हो जाने पर कि वो ठाकुर के फरस्तादा नहीं है और इनकी आमद का मकसद कुछ और है। हमें खामोश रहना या बता देना चाहिए था कि औरत के साथी मर्द का इंतज़ार करें, वो जल्द वापस आने को कह गया है। आप लोग क्या काम करते हो? किसी हद तक मुहज़्ज़ब सिपाही ने रुक रुक के पूछा। उसने पहली मर्तबा हमें एहतराम से मुखातिब किया था। तुमको क्या दिखाई पड़ता है? चोर, उचक्का, उठाई गिरा, जोरा ने बरहमी से जवाब दिया। किसी के माथे पर नहीं लिखा होता, हमने तो बहुत लोग देखा है। लगता है आदमी नहीं देखा तुमने। जुमरू ने बज़ाहिर तंज किया। सिपाही सर हिलाने लगा और उसने इंतज़ार किया कि उसके साथी भी कुछ बोले। वह खामोश रहे तो सिपाही झिझक के बोला, तुम लोग साथ साथ है, तुमको अलग अलग दिखाई पड़ता है क्या? जुमरू ने जोरा के गले में बाजू डाल दिया। ठीक है, तुम सामान दिखाओ, हम चला जाएगा। इंस्पेक्टर ने हासी देर बाद जुबान खोली। इसके लहजे में गर्मी नहीं थी। सामान का पहले बोल दिया है, अभी ज़्यादा लफड़ा नहीं करो इंस्पेक्टर साहब। अपन पास इतना फालतू टाइम नहीं है। अपन को जास्ती बोलना भी नहीं आता। अपन को अभी पेट पूजा भी करने का है। एक बात, इसके बाद भेजा चाटने का नहीं। तलाशी का कागज लाओ और सामान खोल के देखो। अच्छा लगे तो थोड़ा बाल बच्चा लोग के लिए भी ले जाओ। कागज का तुम क्या कर लेगा? अचार डालेंगे अभी। ठीक है, तुम ऐसा नहीं दिखाएगा? एकदम यही बोला है। तुम नहीं जानता पुलिस का काम में रोड़ा डालने का मतलब क्या है, इंस्पेक्टर ने करखत आवाज में कहा। तुमसे जास्ती जानता है, पर तुम अभी कुछ नहीं जानता। अपन कौन लोग हैं? कौन है तुम? बोलेगा तो तुम अभी जाने दे रे। ऊपर से बिट्ठल ने हाँक लगाई और इंस्पेक्टर से मुखातिब होके गनूदा लहजे में बोला, जाओ साहब, टाइम खोटा मत करो, इधर इसी कुछ नहीं मिलेगा। इतनी देर में पल्ले पड़ जाना चाहिए था तुमको, नहीं तो अपने किसी बड़े को बुला के लाओ। उसको बोलते हैं तलाशी का पर्चा भी काटा जाता है ठप्पा लगा के। इंस्पेक्टर और दोनों सिपाहियों के चेहरों के रंग बार बार बदल रहे थे। क्या बोलते हैं लाडले इसको फिरंगी में? इन लोग की समझ में भाषा नहीं आती शायद। बिठल के तहातुब पर मैं गड़बड़ा सा गया और सर्च वारंट का लफ्ज़ मेरे जहन से ओझल हो गया। जब याद आया और मैंने अंग्रेज़ी में इनसे कहना चाहा कि हुक्मनामा दिखाए बगैर किसी घर या सामान की तलाशी लेना नाजायज़ भी है और गैर कानूनी भी, तो देर हो गई थी। मुझे कानून का कुछ इल्म नहीं था, बस बिठल का उंदिया मेरी समझ में आ गया था। मुझे यही कहना चाहिए था, लेकिन ज़रूरत ही नहीं पड़ी। इंस्पेक्टर की नज़रें मुझ पर और बिठल पर बिफरी हुई थीं। फिर आंखों आंखों में उन्होंने एक दूसरे से कुछ कहा और इंस्पेक्टर तलखोतुंद लहजे में बोला, ठीक है, हम अभी तुमको देखता है। एक को इधर ही छोड़ जाओ साहब, जोरा ने मुज़क्का आमेज़ आवाज़ में कहा।
सामान में अपन अभी हेरा फेरी नहीं करते। इसका जरूरत नहीं, हम पाताल से निकाल लेता है। इंस्पेक्टर ने डिब्बे से उतरते उतरते ऐसे हतमी अंदाज में कहा जैसे अभी वापस आके हमारा खून पी लेगा। इनके जाने के बाद जोरा और जुमरू को कहकहा लगाना चाहिए था। आखिर वो दोबारा निजात हासिल करने में कामयाब हो गए थे। दोनों ने नशिस्त पर हाथ पैर डाल के आंखें मींच लीं। बिट्ठल भी नीचे आ गया। लम्हों तक सकूत रहा। कहते हैं हर तलातुम के बाद एक सुकून और हर शोर के बाद एक सकूत लाजिम है। सुकून की शिदत तलातुम की शिदत से मरबूत है, शोर का भी यही है, वरना शायद आदमी रेजा रेजा हो जाए और समंदर में आग लग जाए। उस्ताद बोलो तो निकाल के पटाखों को गद्दे में बिठा दे, चाकू से साली स्यून उतार लेता हूँ, पता भी नहीं चलेगा। जुमरू ने बिट्ठल से सरगोशी की कि कहीं औरत ना सुन ले। देखेंगे रे, बिट्ठल ने बोझल आवाज में कहा। जुमरू कुछ गलत नहीं कह रहा था। ये तमंचे, कारतूस और चाकू सामान में छुपे ना होते तो ठाकुर भीम सिंह और सिपाहियों से इतनी तू तकार मुमारी की नौबत ना आती, मगर सरे दस्त ये काम मुमकिन भी नहीं था। गाड़ी प्लेटफॉर्म पर ठहरी हुई थी। पुलिस वाले भी पलट सकते थे, कोई और शख्स भी इस दौरान डिब्बे में दाखिल हो सकता था और औरत का साथी भी वापस आ सकता था। बिट्ठल ने इसीलिए तवज्जो नहीं दी। गद्दे में नहीं तो आगे रास्ते में हथियार कहीं फेंके जा सकते थे, मगर हथियारों से दस्तबरदारी अड्डे के लोगों के लिए इतनी आसान नहीं होती। तमंचे और कारतूस तो हाथ से कीमती थे, फिर इनकी असल कीमत तो मौका महल से तय होती। कीमत की भी इतनी बात नहीं थी जितनी दस्तयाबी की है। कभी बड़ी पहेलियां बूझने और अंधी गलियों की भूल भुलैया गुजारने के बाद कहीं ये हासिल होते हैं। पुलिस के जाने के कुछ ही देर बाद इंजन सीटियां बजाने लगा। प्लेटफॉर्म का हजूम भी सिमट चुका था। गाड़ी एक झटके से चल पड़ी। औरत का साथी अभी तक वापस नहीं आया था। औरत ने कई बार घूंघट की ओर से दरवाजे पर नजर की। मैंने भी खिड़की से झांक कर देखा। दूर दूर तक प्लेटफॉर्म पर कोई शख्स ऐसा दिखाई नहीं दिया जो गाड़ी छूटने पर किसी डिब्बे का पायदान चढ़ने की कोशिश कर रहा हो। गाड़ी की रफ्तार मामूल पर आने तक दरवाजा खुला रहा। निजामाबाद शहर की हदें कब की खत्म हो गई थी कि जुमरू ने बिट्ठल को औरत की जानिब इशारा किया। औरत अपनी पनाहगाह में किसी इस्तरारी कैफियत से दो चार थी। लगता था सिसक रही है। अभी ये सब ठीक है री, अपने साथ तुझको कोई तकलीफ नहीं होगी, बिट्ठल ने बेरब्ती से कहा। औरत की सिसकियां और तेज होगी तो बिट्ठल उठ के उसकी नशिस्त पर चला गया। ना ना, ऐसा नहीं री, बिट्ठल ने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा। अब ये गठरी उतार दे, कोई नहीं आएगा अब, और वो भी शायद अब नहीं आए तेरा। बिट्ठल की जुबानी औरत के साथी के बारे में ये कतई फैसला सुन के मेरे कानों की लोएं सुलगने लगी। इसके मानी यही निकलते थे कि जिस औरत की तलाश में पुलिस निजामाबाद स्टेशन पर फैली हुई थी वो कोई और नहीं है। चंद लम्हों के लिए तो खुद अपने हवास मेरे लिए बेगाना हो गए। बिट्ठल ने इसकी कमर पर थपकियां दी तो वो हिचकियां भरने लगी। उसे पर्दे और घूंघट का भी ख्याल नहीं रहा। इधर ही कोई पराया नहीं, समझ ले सब तेरे अपने हैं, और हमने तुझको ऊपर से भेजे गए इन 30 मार खानों के सामने कुछ बोला था, सुना तो था ना तूने। औरत का सारा बदन धड़क रहा था। रोती हुई औरत मर्द के पत्थर के लिए एक आजमाइश है, जैसा हम बोलते हैं, इसी को ठीक जान। इससे आगे को तेरे पास अब है भी क्या। छलांग मारने को डिब्बे का दरवाजा बंद है, पर हम तुझको ऐसा नहीं करने देंगे। बिट्ठल की आवाज में बहुत तपश थी, ऐसी तपश जिसमें बड़ी छाँव बहुत ठंडक होती है। बिट्ठल ने कहा, इससे अच्छा है तू अपने आप को हम पर छोड़ दे, हर आदमी कुत्ता नहीं होता। औरत का चेहरा मेरी जानिब नहीं था। उसने बिट्ठल को अशकबार आंखों से देखा होगा। मेरे लिए ये मंजर दीदनी था जब इस नतवा ने बिट्ठल के शाने पर अपना सर डाल दिया और बेतहाशा हुमकने हुड़कने लगी। उसकी शाल फर्श पर गिर गई थी। नीम रुख अब वो मेरी आंखों के सामने थी। दमकती हुई बादामी रंगत, स्याह बाल, बड़ी बड़ी सरासीमा से आंखें, सतवा नाक, तुरशे हुए होंठ, भरे हुए खदोखाल। 25 से 30 के दरमियान इस खुश चेहरा की उम्र होगी। बिट्ठल ने कोई बंद खोल दिया था। एक दरिया सा उसकी आंखों में मौजज़ान था। मैं, जुमरू और जोरा सुन बैठे रहे। अब कुछ नहीं होएगा री, हम इधर ही हैं, तेरे बदले जाएंगे, बिट्ठल ने हतमी लहजे में कहा, और न जाने धीमी आवाज़ में उससे और क्या कुछ कहता रहा। दूसरा स्टेशन जल्द ही आ गया। तब तक औरत की यही हालत रही। फिर बिट्ठल के टुकने और शाने से जुदा करने पर उसे कुछ होश आया। बिट्ठल ने इसकी दिलजोई का सिलसिला जारी रखा। जोरा और जुमरू ने भी उसे इत्मीनान दिलाया कि वो बिल्कुल महफूज हाथों में है। गाड़ी किसी छोटे स्टेशन पर ठहरी थी कि फौरन ही चल पड़ी। बहुत देर तक फिर बिट्ठल ने उसे कलाम नहीं किया। वो भी बुत बनी सर झुकाए बैठी रही। उसके सबात और करार, उसके होशो हवास की यकजाई का यकीन हुआ तो बिट्ठल ने उसका नाम पूछा। औरत ने वहशतज़दा नज़रों से बिट्ठल को देखा और सिसकते हुए होंठों से कुछ बताया। उसकी आवाज़ इतनी हल्की थी कि मैं सुन नहीं सका। बिट्ठल के दोहराने पर मालूम हुआ कि उसका नाम सलमा बानो है। तू हिंदनी नहीं है री, बिट्ठल ने ताजुब से कहा। औरत ने कोई जवाब नहीं दिया। उसका सर और झुक गया। फिर ये टीका बिंदी उसने सलमा बानो की पलकें मरतश हो गईं। उसकी आवाज़ ही घुट गई। उसने ऐसा बोला था, बिट्ठल ने कहा। कौन है रे वो तेरा? सलमा बानो ने कुछ कहना चाहा मगर कह न सकी। तेरा मियाँ है? बिट्ठल ने हिचकिचाते हुए पूछा। सलमा बानो के लिए जवाब देना फिर मुश्किल हुआ। इस तरह की
کوئی بھی عورت اتنی جلدی اجنبی مردوں کے سامنے زبان نہیں کھولتی۔ اچھا ٹھیک ہے، مٹھل نے قدرے تعامل کیا اور پوچھا، تیرا بھائی ہے؟ سلما بانو کا چہرہ پھر متغیر ہونے لگا۔ دیکھ رہی، ایسے گپ چپی میں دونوں کا گھاٹا ہوگا، اپنا بھی تیرا بھی۔ اسے عواقب سے آگاہ کرنا اور باور کرانا ضروری تھا کہ ہم اسی صورت میں اس کے کسی کام آ سکتے ہیں جب ہم سے کچھ ڈھکا چھپا نہ رہے۔ بصورت دیگر دونوں ہی کسی ناگہانی میں گر سکتے ہیں، اور ہمارے لیے اتنا نہیں، یہ آدھا اعتماد بطور خاص اس کے لیے مزید الجھنوں اذیتوں کا باعث ہو سکتا ہے۔ بیٹل نے اسے کہا کہ وہ ایک پڑھی لکھی اور سمجھ بوجھ والی عورت معلوم ہوتی ہے، امکان تو نہیں ہے، لیکن اگلے کسی اسٹیشن سے پھر سامنا ہو سکتا ہے، اور ضروری نہیں کہ ہر بار اسی طرح نجات مل جائے۔ سلما بانو کو بھی اس کا احساس ہوگا۔ اس کے چہرے کا رنگ، ہاتھوں کا اضطراب اور سانسوں کا زیر و بم یقیناً اندرونی خوف، حجاب یا حوصلے کی کمی کا مظہر تھا۔ نئے گرد و پیش سے مطابقت کے لیے اسے ایک مہلت تو چاہیے تھی۔ کبھی لفظ بھی کھو جاتے ہیں، نا گفتنی اور کسے کہتے ہیں۔ عرض مدعا کی مقدورت بھی ہر کس و ناقص کو نہیں ہوتی، یہ تو مدعا کی نوعیت پر بھی منحصر ہے۔ کدھر ہی جانا ہے تجھ کو؟ بٹھل نے نرم لہجے میں پوچھا۔ سلما بانو نے کچھ ہمت مجتمع کی اور کہا کہ دلی سے آگے کسی بھی شہر میں۔ سلما بانو نے بمشکل بتایا کہ اس کے ساتھی نے اس سے یہی کہا تھا۔ تیرا گھر کدھر ہی اری؟ بٹھل نے الجھ کے پوچھا۔ اب کوئی گھر نہیں ہے، سلما کی آواز بھر آ گئی۔ دیکھ رہی، صاف بول۔ ہاں بہنا، آپ ان کو پتا ہے ابھی تم کو یہ سارا بولنا کیسا بھاری ہے، پر ٹائم ایک دم نہیں ہے، آگے اسٹیشن کسی ٹائم بھی آ سکنے کا ہے۔ ابھی چپ رہے گا اور ٹھیک اپن کو نہ ہی بولے گا تو اپن سے کوئی بھی الٹ پلٹ ہو سکتا ہے، سمجھا؟ زہرا نے شفیق لہجے میں سلما بانو کو جتانے کی کوشش کی۔ سلما نے کچھ کہا تو نہیں، ایک ذرا پہلو بدل کے اس نے اپنے لباس میں کہیں دائیں طرف سے ایک بڑی سی پوٹلی نکال کے بٹھل کے سامنے کر دی۔ یہ کیا ہے؟ بٹھل نے حیرت سے کہا۔ آپ دیکھ لیں، سلما زیر لبی سے بولی۔ پر کیا ہے ریے؟ یہی تو۔ اس سے کچھ کہا نہ جا سکا۔ بٹھل نے قدر کی پوٹلی اس کے ہاتھ سے اچک لی اور کچھ اوپر اٹھا کے اس کے وزن کا اندازہ کیا اور ہلا کے دیکھا۔ پوٹلی بھاری تھی اور کھنک رہی تھی۔ بٹھل نے اس کا بند کھول کے اپنے کرتے کے دامن میں لوٹ دی۔ جمرو، میں اور زہرا اپنی نشستوں سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ زر و جواہر کا ایک انبار بٹھل کے دامن پر بکھر گیا تھا۔ ترشے ہوئے ہیروں کی چمک آنکھیں خیرہ کر رہی تھی۔ بٹھل نے مٹھی بھری اور واپس لوٹ دی۔ یہ کیا ہے ری؟ یہ تو بہت زیادہ ہے۔ یہ کدھر ہی سے لیا تو نے؟ زہرا کی مدد سے بٹھل نے جواہر پوٹلی میں واپس بھرے اور گانٹھ لگا دی۔ سنبھال کے رکھ ان کو، بٹھل نے سلما بانو کی طرف پوٹلی بڑھاتے ہوئے کہا۔ یہ میرے نہیں ہیں، سلما نے استگی سے کہا۔ پھر کس کے ہیں ری؟ آپ انہیں رکھ لیں۔ ہم رکھ لیں؟ ہم کیوں؟ بٹھل ناگواری سے بولا۔ ایسا کیسے؟ ہم کو ان کی کوئی ضرورت نہیں، اور تیرے پاس یہ زیادہ ٹھکانے سے رہیں گے۔ آپ انہیں رکھ لیجئے، سلما بانو نے دوبارہ کہا۔ اس بار اس کے التجا میں قوت زیادہ تھی۔ کیا بولتی ہے؟ کدھر اسے لائی ہے یہ سارا؟ یہ تو بچھو ہے ری۔ سر نگو سلما بانو بری طرح سسکنے لگی۔ مجھے بھی نہیں چاہیے یہ۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، یہ سانپ بچھو ہی ہیں۔ سلما بانو کی حالت اضطراری ہو گئی تھی، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو امڑ رہے تھے۔ پھینک دے رہی پھر ان کو؟ آپ جیسا چاہیں، جو آپ کی مرضی ہو۔ کیسی ہے ری تو؟ میں چور نہیں ہوں، خدا جانتا ہے میں چور نہیں ہوں، سلما بانو سراسیمگی سے بولی۔ کون بولتا سسورا؟ ہم کو پتا ہے تو ہو بھی نہیں سکتی، اس کا دم اور ہوتا ہے۔ پر یہ کیا ہے پھر؟ یہ چوری کے ہیں، اور چوری بھی اوبین کرنے لگی اور اس نے منہ چھپا لیا۔ تو نہیں کی ہے؟ اس حرام کے جنے کے بولنے پر جو تجھ کو اکیلی چھوڑ گیا، ایسا ہی ہے نا؟ جی، سلما بانو پھٹی پھٹی آنکھوں سے بولی۔ اسی نے زور دیا تھا، اسی نے مجبور کیا تھا۔ میں نے بہت منع کیا، میں تو 5 برس سے انکار کر رہی تھی۔ 5 برس سے؟ بٹھل کی تیوری چڑھ گئی۔ دیکھ رہی، اپنے کو چپ چاپ کے بولنا اچھا نہیں لگتا، جو بولنا ہے سیدھی طرح بول۔ میں، زہرا اور جمرو قریب کی نشست پر بیٹھ گئے تھے۔ شروع میں سلما بانو کی زبان اٹک رہی تھی، لیکن پھر اس کی استقامت استوار ہوتی گئی۔ اس دوران اس نے اتنا تو جان لیا ہوگا کہ وہ جانوروں کے نرغے میں نہیں ہے۔ اس کی آواز کی لرزش سینے کی سختگی کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ چھلکتی بلکتی ہوئی آواز، چہرے پر گھٹاسی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے بتایا کہ اس کا تعلق روہیل کھنڈ کے شہر پیلی بھیت کے ایک زمیندار گھرانے سے ہے۔ شملے میں تعلیم کے دوران اس کے باپ نے لاہور کے کسی بڑے خاندان کی لڑکی سے شادی کر لی تھی۔ لڑکی کے والدین بادل نخواستہ تیار ہوئے تھے۔ سلما بانو کا باپ اپنی بیوی کو لے کر پیلی بھیت شہر واپس آیا تو اس کے کج کلا بھائی بہنوں نے باہر کی بہو اور اس طرز کی شادی قبول نہیں کی اور ایک طرح سے سماجی انقطاع کر لیا۔ ناچار سلما کے باپ نے اپنے حصے کی جاگیر اور زمینوں کا مطالبہ کر کے خاندان سے الگ ہو جانا چاہا تو بھائیوں نے باہر سے لائی ہوئی عورت سے دستبردار ہونے کی شرط عائد کی۔
خاندان کے سارے چھوٹے بڑے اس کے خلاف سینہ سپر ہو گئے۔ انہوں نے قدم قدم پر اپنے منحرف بھائی کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی، الغرض سکون کی زندگی اس کے لیے محال بنا دی۔ بات عدالت تک پہنچی۔ عدالت کے اپنے مرحلے ہوتے ہیں۔ عدالت تو کسی کارخانے کے مانند ہوتی ہے، 100 مرحلوں سے گزر کے انصاف کہیں صورت پذیر ہوتا ہے۔ طرح طرح کی قانونی مشغافیوں سخن ترازیوں سے بد دل ہو کے آخر سلمیٰ کے باپ نے اپنا آبائی شہر ترک کیا اور دلی جا کے بس گیا۔ تھوڑے بہت اندوختے سے اس نے لال کنویں کے علاقے میں ایک چھوٹا سا گھر خریدا اور باقی پیسہ تجارت میں جھونک دیا۔ اس نے کئی کاروبار کیے، لیکن تجارت کا نہ تو کوئی تجربہ تھا نہ مزاج سے مناسبت تھی، سو وہ ناکام رہا اور کشاکش روزگار میں دکھ کا مریض ہو گیا۔ وہ حساس اور غیرت مند شخص تھا، دکھ ہی مرزل موت ثابت ہوا۔ اس نے ترکے میں اپنے جواں سال بیٹے شہریار، نوخیز بیٹی سلمیٰ اور قسمت گزیدہ بیوہ جہاں آرا کے لیے ایک ویران گھر چھوڑا تھا۔ اس کے انتقال کے وقت سلمیٰ کی عمر 15 اور شہریار کی 20 سال کے قریب تھی۔ باپ کے بعض اوصاف بیٹے کو وراثت میں ملے تھے، خودداری اور عزت نفس کے اوصاف۔ گھر بار چلانے کے لیے تعلیم چھوڑنا لازم تھا۔ ادھر ماں باپ نے اپنے خاندان کے جور و ستم کی آگ اس کے سینے میں کب سے فروزاں کی ہوئی تھی۔ ادھوری تعلیم کی وجہ سے شہریار کو معقول ملازمت نہیں ملی، اور ملازمت اس نوارت بساط کی طبع نازک سے کوئی میل بھی نہیں کھاتی تھی۔ اس نے تجارت شروع کی۔ بے سرمایہ تجارت عموماً شرمندگی سے دوچار کرتی ہے۔ جامع مسجد کی سیڑھیوں پر اس نے ضروریات کی اشیاء کا خوانچہ بھی لگایا کہ ممکن ہے اسی راستے پر کل کامیابی کا سورج طلوع ہو۔ وہ تو باپ سے زیادہ نہ تجربے کار تھا، اسے پھر ملازمت کرنا پڑی۔ ماں نے دوسروں کے گھر کا کام کاج کر کے کچھ لانا شروع کر دیا تھا۔ مناسب پڑھی لکھی تھی، اس لیے محلے کی بچیوں درس و تدریس سے بھی کچھ آمدنی ہونے لگی۔ زری کا کام بھی اس نے سیکھ لیا تھا۔ سلمیٰ بھی اس کا ہاتھ بٹانے لگی۔ سلمیٰ گھر پہ باقاعدگی سے پڑھتی تھی اور اس نے کلام پاک کب کا مکمل کر لیا تھا۔ جیسے تیسے بہرحال ان کی گزر بسر ہوتی رہی۔ بہن کی دیکھا دیکھی بھائی نے بھی تعلیمی سلسلہ جاری رکھنے کی کوشش کی، لیکن نہ تو وہ مزید تعلیم حاصل کر سکا، نہ ٹھیک سے زمین پر اپنے قدم جما سکا۔ سلمیٰ نے پرائیویٹ طور پر پہلے ہائی اسکول پھر انٹرمیڈیٹ کا امتحان دیا۔ پاس پڑوس کے گھروں سے اس کے متعدد پیام آئے، لیکن ماں کو اپنا خاندانی پس منظر بہت یاد آتا تھا اور وہ کسی اچھے دن کی آس میں تھی، پر خواب الگ چیز ہے، تعبیر الگ چیز۔ اس زمانے میں سلمیٰ کے بھائی کے ایک پختہ کار دوست ارشاد علی کی آمد و رفت خوب ہو گئی تھی۔ ابتدا میں سلمیٰ اس سے پردہ کرتی تھی، بعد میں ارشاد علی کی وقت بے وقت آمد اور گھریلو معاملات میں غیر معمولی عمل دخل کی وجہ سے پردہ برقرار نہ رہ سکا۔ ارشاد علی نکتہ رسی اور دیدہ ریزی میں طاق تھا۔ دلداری اور شکشوئی کا فن بھی اسے اچھا آتا تھا۔ زبان میں لوچ تھا، لہجے میں تپاک، نرم خوئی شیوا تھی۔ صاف ستھرا لباس پہنتا تھا، صاف ستھری باتیں کرتا تھا، ہر کام کے لیے ہمدم آمادہ، ہر مشکل کا ایک حل اس کے پاس موجود ہوتا۔ مگر ارشاد علی جیسے جفشاں سرگرم دوست کی قربت کے باوجود روز بروز بڑھتی ہوئی دھوپ اور بڑھتے ہوئے اندھیرے نے شہریار کا چہرہ دھندلا دیا۔ ارشاد علی کی فہیم ترغیب اور حوصلہ افزائی پر اس نے باپ کی جاگیر پہ جا کے اپنا حق طلب کرنے کی ٹھانی۔ وقت کی گردشوں میں اس کے چچاؤں کا خون اور سفید ہو گیا تھا۔ کہتے ہیں دولت ہمیشہ نشے میں ہوتی ہے۔ انہوں نے اپنے بھتیجے کو کسی اتنا کے لائق نہیں سمجھا اور بری طرح دھتکار دیا۔ آگ تو شہریار کے جسم و جاں میں ایک زمانے سے بھڑک رہی تھی۔ یہ ذلت و حزمیت اس پر مستضاد تھی۔ پے در پہ شکستوں نے اسے مجبور اور قنوطی بنا دیا تھا۔ ایک روز اس نے اپنے بڑے چچا کی بدسلوکی پر بندوق اٹھا لی اور بے دریغ گولی چلا دی۔ وہ گرفتار کر لیا گیا۔ عدالت میں کئی برس مقدمہ چلا۔ ماں نے اونے پونے مکان بیچ کے وکیلوں کے خراجات بھگتائے، بڑے بڑے حاکموں کے در پہ جا کے عرضیاں گزاری، بہت داد فریاد کی، دامن پھیلایا، کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی، نہ دعا مستجاب۔ شہریار کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی۔ ارشاد علی ہر مرحلے پر سلمیٰ کی ماں کے ساتھ رہا تھا۔ وہ بھی ایک تہی دست شخص تھا۔ واللہ علم، اس کے کہنے کے مطابق ایک دفعہ تو اس نے اپنے عزیز از جان برادر مثال دوست شہریار کے مقدمے میں الہ آباد ہائی کورٹ کے وکیل کی حقیر فیس چوری کر کے ادا کی تھی۔ اکلوتے بیٹے کے صدمے سے جہاں آرا دیکھتے دیکھتے کھنڈر ہو گئی۔ اندر ہی اندر وہ گھلتی رہی۔ اسے اپنی جوان بیٹی کی بھی کوئی فکر نہ رہی۔ 4 مہینے اس نے بیٹے کی جدائی میں بتائے اور کسی سے کچھ کہا نہ سنا۔ ایک رات چپکے سے بیٹے کے پاس چلی گئی۔ پھر ایک ارشاد علی، ایک وہی سایہ چارہ گر اور دمساز سلمیٰ بانو کے لیے باقی رہ گیا تھا۔ ارشاد علی عمر میں اس سے خاصا بڑا تھا۔ سلمیٰ بانو نے کبھی سوچا تک نہ تھا کہ ایک روز یہ ناشدنی اور نہ کردنی بھی پیش آئے گی۔ ارشاد علی بھائیوں کی طرح گھر آتا تھا۔ جہاں کی زندگی میں اشارتاً بھی اس نے کبھی اس خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا۔ مہربان دردآشنا نے غم گساری کا یہ طور اختیار کیا کہ سلمیٰ بانو کو شادی کی پیشکش کر دی۔ سلمیٰ بانو میں اب کسی حیرت اور غم کی استطاعت ہی نہ تھی۔ انکار تو دور کی بات ہے، خودکشی کا ایک راستہ تھا، لیکن خودکشی تو وہ ستم کش کرتے ہیں جن کے ہاں زندگی پر غصہ کرنے کے لیے کچھ بچا ہوتا ہے۔
سلما بانو کا تو کوئی مدعا، کوئی مطالبہ ہی نہیں رہا تھا۔ یہ دنیا عورتوں کے لیے شاید بنی ہی نہیں تھی۔ ایک مرد تو یہاں تنہا رہ سکتا ہے، کوئی عورت، اور جوان عورت، بالکل نہیں رہ سکتی۔